बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अब तो हाल ये हो गया है कि तशद्दुद, लापता और अगवा करना भी काम नहीं आ रहा। अंदाज़ा लगाइए, वो गवाह, वो लोग जिनके बारे में ये कहा गया कि सबसे अहम यही हैं, बस अब तो इमरान खान बच ही नहीं सकते, देखें ये तो राजदां थे, ये गवाह बन गए इमरान खान के खिलाफ। अब आप जानते हैं कि एक एक करके तो केस खत्म होते जा रहे हैं इमरान खान के खिलाफ, लेकिन अब सबसे ज़्यादा अहम 9 मई का मामला है। उस पर दो गवाह आज अदालत में पेश हुए और उन्होंने कहा कि हमारा इन बयानात से कोई ताल्लुक ही नहीं है। जो बयान हमसे मंसूब किए जा रहे हैं वादा मुआफ गवाह के तौर पर, इमरान खान हो या बुशरा बीबी, ये वो गवाह हैं कि जिनकी गवाही पर बुशरा बीबी के खिलाफ केस बनाए गए 9 मई के। इमरान खान तो एक तरफ रह गए, उनकी अहलिया के खिलाफ इनके बयानात पर केस बनाए गए। ये हैं जनाब पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर, साबिक डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली वासिक क़य्यूम और उमर तनवीर भट्ट। ये दोनों नौजवान हैं और तहरीक इंसाफ में जो सबसे आगे आए, जो नौजवान तहरीक इंसाफ में, और बहुत ज़्यादा इमरान खान से वाबस्तगी इनकी जज्बाती थी, नज़र आता था। ये वो दोनों हैं और जिस तरह नारे लगाए और बड़े जज्बाती थे, ये दोनों लापता होते हैं और उसके बाद पता चलता है कि जी ये तो वादा माफ गवाह बन गए हैं और अब इमरान खान नहीं बचेंगे। बाकायदा खबरें चली कि जी सदाकत अब्बासी, वासिक क़य्यूम और उमर तनवीर भट्ट, ओहो ये तो वो कुछ बता रहे हैं, सारे सबूत इन्होंने बता दिए। ये तो आज आप सुन रहे हैं ना फैज़ हमीद साहब के हवाले से हुकूमत की तरफ से कि जी वो भी वादा मुआफ गवाह बन रहे हैं, वादा मुआफ गवाह बन सकते हैं। वो अब राना सनाउल्लाह का मैं देख रहा था बयान नदीम मलिक साहब के शो में कि बिल्कुल ये बड़ा संगीन है, मौत की सज़ा तक है जो कुछ फैज़ हमीद के बारे में कहा जा रहा है, उन पर इल्ज़ामात हैं। और फिर इमरान खान से जोड़े बगैर तो बात आगे बनती ही नहीं है, तो दोनों को इकट्ठा देखा जाएगा और दोनों के लिए संगीन सज़ा है। तो यानी इशारे दे रहे हैं कि इमरान खान के लिए भी ये हो सकता है जी, उसको सजाए मौत तक ले जाया जा सकता है फैज़ हमीद के साथ जोड़कर, वो भी वादा मुआफ गवाह बन जाएंगे और सब कर लेंगे। ये तो अभी हो रहा है, तो मैं आपको बता रहा हूँ जो माजी में हो चुका है, कोई नई बात नहीं है। यही बातें हमने सबके बारे में सुनी है। आपको याद है कि परवेज़ खटक का भी मामला था, वो तो अभी तक है, उस पर आते हैं। आज़म खान का, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, वो देखें, उनके बयानात को देखिए। फिर किस तरह से करते करते केसेस बनाए गए और गवाह सामने लाए, बड़ी लंबी चौड़ी फहरिस्त थी। अब हुआ ये है कि ये उमर तनवीर भट्ट और वासिक क़य्यूम, ये दोनों ही लापता हुए, फिर सामने आए, फिर गवाह बनाए गए। ये आज इंसदाद दहशतगर्दी रावलपिंडी की अदालत, वहाँ पर ये पेश हुए और दोनों ने कहा कि हमारा इन बयानात से कोई ताल्लुक ही नहीं, जिसमें कहा गया कि जी इमरान खान और बुशरा बीबी इनके कहने पर ये सब कुछ हुआ, ये मुलव्वस हैं 9 मई के वाक़यात में। उन्होंने कहा जी हमारा इस बयान से ताल्लुक ही कोई नहीं है। अब सिर्फ यही नहीं, बल्कि बाकायदा वीडियो मौजूद है, वीडियो बयानात हैं। वैसे तो उनके इस तरह के भी हैं कि ये कहते थे कि अगर हमसे कोई भी बयान मंसूब किया जाए, कुछ भी हो, तो हम तहरीक इंसाफ के साथ ही रहेंगे। लेकिन फिर जब ये लापता हुए, गायब हुए, तो उसके बाद फिर अचानक सामने आए, वादा मुआफ गवाह के तौर पर सामने आए। अब दोबारा इनका वीडियो बयान है जहाँ इनके वकील साहब खड़े हैं और उसमें ये खुद कह रहे हैं, वकील ने तो कहा ही कि जी जो बयानात इनसे लिए गए हैं इनका कोई ताल्लुक नहीं इनसे, और अब बयान तो वही चलेगा जो अदालत में जज के सामने है। उसमें फिर वासिक क़य्यूम ने कहा जी हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं। अब क्या फ़ायदा लोगों से ज़बरदस्ती बयान लेने का और ये सब कुछ करने का। अब दोबारा भी हो सकता है, दोबारा भी हो सकता था कि इनको दोबारा आप पकड़ें, लेकिन ये अजीब कहानी बन जाएगी कि अच्छा पहले उन्होंने बयान दिया, फिर आकर ये बयान से मुकर गए, उन्होंने कहा जी हमने तो कुछ ऐसा बयान नहीं दिया। अदालत में आकर ये कह रहे हैं हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं, वो ज़बरदस्ती तशद्दुद से लिया गया बयान, उसकी क्या अहमियत। मगर फिर ये दोबारा हो जाएंगे एक बार लापता, फिर ये आकर बयान देंगे, फिर जब अदालत में इस तरह से पेश किए जाएंगे तो फिर ये बात हो जाएगी, क्या करेंगे इसका। तो ये वही किस्सा है जो हमने उस्मान डार के इंटरव्यू की सूरत में देखा, जो सदाकत अली अब्बासी के इंटरव्यू की सूरत में देखा, फिर शेख रशीद पर जाकर तो बात ही कुछ और हो गई। तो ये गवाहान शेख रशीद के खिलाफ भी थे, इमरान खान के खिलाफ भी थे और इमरान खान साहब की अहलिया बुशरा बीबी के खिलाफ भी थे, और इसी के बुनियाद पर उनके खिलाफ केसेस बनाए गए थे। वो केसेस भी ख़त्म हो गए हैं। वैसे 12 मुकदमात जो थे 9 मई के हवाले से बुशरा बीबी पर, वो भी हाल ही में सारे के सारे फारिग हो गए, ख़त्म ही हो गए। अब इन्होंने, इन दोनों ने अब बरीयत की दरख्वास्त भी दे दी है। चीज़ें अब आगे बढ़ रही हैं। ये वही सूरत हाल है जो हमने माजी में देखी है कई केसेस में। वहाँ तो अभी देखिए गवाह मुनहरिफ नहीं हुए, गवाही दी, लेकिन उस तरह की गवाही आ गई कि इमरान खान ने आज़म खान को तबकी भी दी। जो बयान वो वैसे देते हैं जाकर, जिस तरह आज़म खान भी लापता रहे, उसके बाद जब उनका बयान आता है, उस बाद एक बयान अदालत में आता है, वो बिल्कुल मुख्तलिफ हो जाते हैं कहीं ना कहीं। और
جہاں پر سب سے اہم نقطہ ہوتا ہے وہاں وہ بیان کہیں اور طرف چلا جاتا ہے۔ پرویز خٹک کا آپ معاملہ دیکھیے، وہ کون ہے پرویز خٹک کہ جنہوں نے پارٹی توڑنے کی پوری کوشش کی، سب سے زیادہ جو عمران خان کے خلاف بیان دیے، سخت بیانات دیے، ان میں پرویز خٹک، اپنی جماعت الگ بنائی، انہوں نے وہاں پر جلسے کے عمران خان کے خلاف، تقریریں کی، بیانات دیے، ہاں جی میں گواہ ہوں، سب کچھ کیا، لیکن جس طرح وہ پھر الیکشن ہارے، لوگوں نے پھر درگت بنائی جو ان کو سمجھ آئی، پھر وہ گواہی دینے آتے ہیں عمران خان کے خلاف۔ تو اتنے تو بچے نہیں ہیں پرویز خٹک صاحب کہ ان سے اتنی بڑی غلطی ہو جائے کہ وہ بالکل ایسا بیان دے دیں جس میں عمران خان کا قصور ہی نہیں سامنے آتا۔ وہ بیان ریکارڈ ہو جاتا ہے، سب کچھ ہو جاتا ہے، بعد میں پھر ان کو بتایا جاتا ہے کہ یہ تو تم نے عمران خان کو فائدہ دے دیا، اور دوبارہ درخواستیں آتی ہیں پرویز خٹک کی طرف سے کہ جی میرا دوبارہ بیان لیا جائے، میں نے بیان صحیح نہیں دیا، عمران خان کے خلاف بیان درست نہیں تھا میرا، میں کچھ چیزیں بتانا چاہتا ہوں۔ اس میں یہ تھا ہی نہیں ان کے پہلے بیان میں کہ جی عمران خان نے کہیں مجبور کیا ان کو القادر ٹرسٹ کیس میں، زبردستی ان کے ساتھ کچھ کیا کہ جی زبردستی انہوں نے کہا ہاں جی یہ کرنے ہیں، سائن کرنے ہیں، یا بس یہ پاس کرنا ہے۔ تو اتنے بچے تو پرویز خٹک نہیں ہیں، سابق وزیر اعلیٰ رہے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ وہ بیان جو دے رہے ہیں کیا ہے کیا نہیں۔ تو یہ چیزیں اب آپ دیکھتے ہیں کس طرح سے جا رہی ہیں۔ ابھی دیکھیں نا، فواد چودھری، عمران اسماعیل، مطلب لمبی فہرست ہے، جتنے چھوڑ کے گئے پچھتا رہے ہیں۔ فواد چودھری تو کہہ رہے تھے کہ آج میں احتجاج میں شرکت کروں گا، جلسے میں جاؤں گا۔ وہ الگ بات کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے درست فیصلہ کیا ہے کہ جلسہ منسوخ کر کے۔ اب کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے، جو کچھ نظر آ رہا ہے حقیقت اس سے کہیں آگے ہے، وہ آہستہ آہستہ سامنے آئے گی۔ اب یہ بھی بات آ گئی کہ اعظم سواتی کو کیسے ملنے دیا گیا۔ اعظم سواتی نے تو بڑے خطرناک بیانات دیے ہوئے ہیں، عمران خان کی بہنیں عمران خان سے نہیں مل سکتی، اس طرح ان کے وکلاء نہیں مل سکتے، ان کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو 7:30 بجے ان لوگوں کو کس نے بھیجا، کیا پیغام دے کر بھیجا، اور عمران خان صاحب کو اتنے ہی اب سادہ اور معصوم نہیں ہیں کہ ان کو بھی نہ پتہ لگے کہ یہ کیا پیغام لے کر آئے ہیں، یا اب اگر میں جلسہ منسوخ کرتا ہوں تو کیا اثرات ہوں گے۔ تو اب یہ کہیں کہ ویل لیفٹ ہے، ہر گیند پر چھکا لگانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کچھ گیندیں جانے بھی دینی ہوتی ہیں، اور آگے اب پتہ نہیں کیا نظر آ رہا ہے عمران خان کو جس کی وجہ سے انہوں نے یہ کیا ہے۔ یہ بھی بیان آیا ہے کہ یہ آخری دفعہ ہے، آخری موقع ہے حکومت کے پاس، ہر دفعہ ہم ایسے نہیں کریں گے۔ تو طاقت تو عمران خان نے دکھا دی، ان کے پاس ہے، اسٹریٹ پاور ہے، لوگ نکلے، گرفتاریاں بھی دیں۔ شیخ افضل مروت نے جس طرح گرفتاری دی یا گرفتار ہوئے، اس کے بعد ان کی رہائی کی خبر آئی، اس طرح اور بہت سے ان کے لوگ کارکن گرفتار ہوئے، اب کہا جا رہا ہے شاید ایسے سے رہائیاں ہوں۔ تو وہ چیزیں نظر آ رہی ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ اب دیکھتے ہیں کہ آگے کیا ہوتا ہے، مزید کیا لوگ اب گرفتار ہوتے ہیں، یہ کیسز بنانے اور تیز کیے جاتے ہیں، یا اب یہ صرف کیسز خاتمے کی طرف ہی جائیں گے۔ توشہ خان آپ نے دیکھ لیا، پھر آپ نے سائفر کیس دیکھ لیا، آپ نے عدت کیس دیکھ لیا، کس طرح سے وہ کیس بنے اور دن رات لگا کر جیل میں ٹرائل کیے گئے، 2-2 3-3 دن کے اندر سزائیں دی گئیں، اس کے بعد وہ ختم بھی ایسے ہوئے۔ بیرسٹر سلمان صفدر عمران خان صاحب کے وہ وکیل ہیں، وہ ان کی ویڈیو بڑی وائرل ہوئی جب انہوں نے ایسے عمران خان صاحب کے آگے ہاتھ کیا، اور پھر عمران خان نے بھی ایسے ان کے ساتھ ہاتھ جوڑا تھا۔ تو انہوں نے اب کہا ہے، یہ سلمان صفدر بالکل پولیٹیکل نہیں ہے، اس طرح اسٹیٹمنٹس نہیں دیتے، یہ صرف قانون کے کیسز کے حد تک رہتے ہیں۔ تو سلمان صفدر صاحب کہتے ہیں کہ جو ابھی کیسز ہیں، نئے کہہ نہیں سکتے بنا دی جائیں کیا ہو، لیکن 15 سے 20 دن میں یہ کیسز تو ختم ہو رہے ہیں جو اس وقت موجودہ عمران خان کے خلاف کیسز ہیں، اور باقی جو پرانے کیسز تھے وہ تو سٹار گواہی جناب آپ دیکھیے وہ اب کس طرف جا رہے ہیں، وہ تو اپنی بریت کی طرف جا رہے ہیں، اور ساری گواہیاں ادھر سے ادھر ہو گئی ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔